औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मदिन व आलिही व सहबिही वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम। दुरूद इब्राहिमी की बड़ी खूबसूरत मेडिकल स्टोरी जो मैं आपको बताऊंगी। इससे पहले मैं कुछ दुरूद शरीफ की आपके साथ बातें शेयर करूंगी कि आप मायूस भी हैं या परेशान भी हैं या किसी तकलीफ़ में भी हैं, तब भी आप दुरूद शरीफ पढ़ें। दुरूद शरीफ को इम्पोर्टेंट क्यों किया गया है? दुरूद शरीफ में आखिर ऐसी क्या चीज़ है? दुरूद शरीफ के पीछे जो चीज़ है वो एक दुआ है। दुरूद शरीफ एक दुआ है कि हम दुरूद शरीफ पढ़ते हैं, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पढ़ते हैं, उनको सलाम देते हैं, उनको सलाम भेजते हैं या उनके लिए दुआ करते हैं, उनकी उम्मत के लिए दुआ करते हैं। और दुरूद शरीफ हर हालत में इस वजह से भी कबूल होता है क्योंकि हम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पढ़ते हैं। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के लिए एक स्पेशल इंसान है, अल्लाह के बहुत महबूब है, अल्लाह उनसे बेपनाह मोहब्बत करते हैं। और जब ये दुनिया भी नहीं बनी, जन्नत भी बनाई गई थी, तो जन्नत के ऊपर लिखा था, अल्लाह ताला ने खुद ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। अभी तक तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहाँ आए थे? पहले तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम जैसे ही आए थे, तो सबसे दुनिया का सबसे पहले तरीन इंसान हज़रत आदम अलैहिस्सलाम था। तो जैसे ही हज़रत आदम अलैहिस्सलाम आए थे, उनकी आँख खुली तो उन्होंने कहा था कि जैसे मेरी आँख खुली थी तो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह लिखा था। तो मैंने सोचा ला इलाहा इल्लल्लाह तो अल्लाह है, अल्लाह ही है, अल्लाह एक है। और ये मोहम्मद रसूलुल्लाह आखिर कौन इतना स्पेशल है मोहम्मद कि इसका नाम लिखा हुआ है? हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से पूछा कि ये ला इलाहा इल्लल्लाह तो आप हैं, लेकिन मोहम्मद रसूलुल्लाह कौन है? अल्लाह ताला ने फरमाया कि मोहम्मद रसूलुल्लाह तो मेरा महबूब है, जिसके लिए तो मैंने इतना सोचा, इतनी दुनिया बनाई, जन्नत बनाई, यही मोहम्मद है जिसके लिए मैंने इतनी सोच की। खुद सोचें कि जब आप दुरूद शरीफ पढ़ते हैं और एक इंसान रेगुलर दुरूद शरीफ पढ़ता रहे और मेहनत करता रहे और वही दुरूद शरीफ मोहब्बत से हो, जितने इश्क से हो, जितने प्यार और तवज्जो से हो, तो आप जैसे जैसे दुरूद शरीफ पढ़ते रहेंगे, आपका रेगुलर और बिल्कुल उसी तरह उसी वक्त हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में पहुँचता जाएगा। और फिर आपके नाम के साथ आपके दादा परदादा जहाँ से नस्लें आती जाती हैं, आपके नाम तक बार बार जब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में जाएगा, जब आप पे काला जादू होगा, तवीज़ात होंगे, असरात होंगे, बंदिशें होंगी, रुकावटें होंगी, बीमारियां होंगी, तो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फ़रिश्ते वो भी बताएंगे। अगर आप अपना पैगाम दुरूद शरीफ के साथ देना चाहें तो आपका पैगाम भी उनकी बारगाह में पहुँचेगा। जब रोज़ाना 5 टाइम नमाज के बाद आप दुरूद शरीफ पढ़ेंगे और अपना पैगाम पहुंचाएंगे और 5 मरतबा 10 मरतबा भी पैगाम पहुंचाएं, रोज़ाना पहुंचाएं, तो आप ख़ुद सोचें कि आपकी परेशानियां ख़त्म क्यों नहीं होंगी, आपकी तकलीफ़ें ख़त्म क्यों नहीं होंगी, आपकी मुसीबतें क्यों नहीं जाएंगी, ज़रूर जाएंगी। हर नामुमकिन को मुमकिन कर देता है दुरूद शरीफ। लेकिन आप मोहब्बत से तो पढ़ें, एक बार यकीन के साथ तो पढ़ें, आपकी ज़िंदगी ज़रूर संवर जाएगी इंशाअल्लाह। ये वीडियो वो लोग देख रहे होंगे जो दुरूद शरीफ को कसरत के साथ पढ़ते हैं। और मेरे प्यारे बहन भाई, इसी तरह कसरत के साथ दुरूद शरीफ पढ़ें। अगर आपको चेंज नहीं भी लगता तो आप तवज्जो और बढ़ा दें, तादाद और बढ़ा दें, और जितना मुमकिन हो सके बैठ कर पढ़ा करें, एक जगह बावजू होकर पढ़ें। क्योंकि खड़े यहाँ वहाँ चल कर या खड़ कर जब इंसान दुरूद शरीफ पढ़ता है तो ऐसे लगता है कहाँ पर गंदी जनात भी होती है, नापाक जनात भी होती हैं, वहाँ पर पाँव आ जाता है और हमारे मुंह में दुरूद शरीफ होता है तो हमारे लिए नुकसान बन जाता है। तो इस वजह से आप कोशिश करें कि पाकीज़ा जगह पर बैठें। जो नमाज पर बैठते हैं अगर नमाज के लिए, तो उसके बाद 10-15 मिनट दुरूद शरीफ पढ़ लिया करें। अभी जो खूबसूरत मेडिकल स्टोरी है वो दुरूद इब्राहिमी की है। वो एक बहन की कहानी है। वो बताती हैं कि मेरी शादी हुई थी और शादी के कुछ टाइम बाद मेरे ऊपर ऐसे मसले होने लगे कि जादू, तवीज़ात, बीमारियां, रुकावटें, मुसीबतें ही मुसीबतें, तकलीफ़ें ही तकलीफ़ें। एक परेशानी जाती तो दूसरी परेशानी होती। एक दिन मेरे दरवाज़े पर एक बाबा आए, उन्होंने मुझसे कहा कि आप पर किसी ने काला जादू कर रखा है,
تو آپ نا اپنا علاج کروائیں۔ تو میں کافی پریشان تھی کہ میں اب کس کے پاس جاؤں، تو پھر میں نے کہاں بھی نہیں گئی، کسی عالم سے اتارا نہیں کروایا، اور میں نے درود ابراہیمی کو پڑھنا سٹارٹ کر دیا۔ درود ابراہیمی میں پڑھتی گئی اور میرا دن گزرتے گئے، یہاں تک کہ مجھے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی خواب میں آتے تھے، ان کی زیارت بھی نصیب ہوتی تھی، اور میں پھر بھی پریشان رہتی تھی۔ جنات مجھے بہت ڈراتے تھے، کبھی میرے سامنے کس شکل میں آتے، کبھی کس شکل میں آتے، اور میں کافی پریشان تھی۔ میرے پاس کوئی ایسا راستہ نہیں تھا، لیکن بس میں درود ابراہیمی پڑھتی گئی اور اللہ تعالیٰ سے دعا مانگتی گئی، لیکن میں بہت زیادہ بیمار رہتی تھی، اتنا زیادہ فرق نہیں آتا تھا۔ لیکن جب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت نصیب ہوئی اور کب میں کس طرح ان کو دیکھتی تھی، آخر میں نے ایک دفعہ اس طرح دیکھا تھا کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آ رہے ہیں اور بہت سارے فرشتے ان کا استقبال کر رہے ہیں، جیسے کوئی بادشاہ آ رہا ہو اور فرشتے ان کا استقبال کر رہے ہوں۔ اور پھر جب میں نے یہ خواب میں دیکھا تھا تو پھر میں بہت مطمئن ہو گئی تھی کہ فرشتے انشاءاللہ میری مدد ضرور کریں گے، اللہ تعالیٰ کے حکم سے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرے لیے ضرور دعا کریں گے، ان کی نظر کرم ہوگی اور مجھ سے یہ سارے جادو تعویذات اثرات ختم ہو جائیں گے۔ میں دن رات کثرت کے ساتھ درود ابراہیمی پڑھتی تھی، بہت زیادہ پڑھتی تھی، اور اللہ تعالیٰ نے ایسا کرم کیا کہ مجھ سے ساری بیماریاں جاتی رہی، اثرات جاتے رہے جو جادو ہوا تھا۔ اور جب میں درود ابراہیمی پڑھتی تھی سٹارٹ میں تو میرے سامنے شکلیں بھی آتی تھی عجیب، وہ مجھے کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتے تھے سوائے ڈرانے کے، اور میں نے اپنا حوصلہ پکا رکھا اور میں درود ابراہیمی کو پڑھتی گئی تھی۔ میں نے کسی بھی صورت میں درود ابراہیمی کو نہیں چھوڑا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے ایسا کرم کیا کہ مجھ سے اثرات بھی جاتے رہے اور مجھ سے ساری بیماریاں بھی ختم ہوتی رہی۔ میرے بچے بھی کافی بیمار تھے، اور یہ مسئلہ تھا کہ تعویذ کس نے کیے تھے انہی کی شکلیں آتی تھی۔ شادی سے پہلے وہ مجھ سے میرا رشتہ مانگنا چاہتے تھے میرے امی ابو سے، لیکن کسی وجہ سے میرا وہاں رشتہ نہیں ہوا، تو میرے اوپر کالا جادو کرنے لگے۔ اتنی زیادہ میں تنگ تھی، میں کسی بھی عالم کے پاس نہیں گئی تھی، بلکہ میں خود درود ابراہیمی کا ورد کیا کرتی تھی، اور اتنا زیادہ درود ابراہیمی پڑھتی تھی کہ میں نے سارے جادو تعویذوں کو ختم کر ڈالا۔ اور یہ سب کس وجہ سے ہے؟ درود ابراہیمی پڑھنے ہی کی وجہ سے ہے، اور یہ سب میں نہیں کر سکتی تھی، میرے اللہ نے کیے۔ میرے اللہ نے مجھے ایک بابا کے ذریعے اپنی جو میری پریشانیاں تھیں، مصیبتیں تھیں، میں تو اس سے بے خبر تھی، لیکن کہ میرے اوپر کالا جادو ہوا ہے، میں دن بدن بیمار ہوتی جا رہی تھی اور اتنی زیادہ مصیبتوں اور پریشانیوں میں تھی، اور مجھے اس بات کا علم نہیں تھا کہ کسی نے میرے اوپر اس طرح قدر کالا علم کر رکھا ہے کہ میں اس مصیبت میں مبتلا ہوں۔ لیکن تو پھر ایک بار درود ابراہیمی جب میں نے سٹارٹ کیا تو پھر میں بس درود ابراہیمی پڑھتی گئی، اللہ تعالیٰ نے میرے راستے آسان کیے، میری زندگی کو آسان کیا۔ الحمدللہ آج میں بہت خوش ہوں اور میں بہت زیادہ پرسکون ہوں، اور جہاں تک مجھے پتہ چلا تو اس بہن کی جو کہانی سے سارے کالے جادو اثرات ختم ہو گئے اور بالکل صحت یاب ہو گئی، کیونکہ اس نے درود ابراہیمی کو کثرت کے ساتھ دن رات پڑھا کرتی تھی۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہمارے بھی سارے پریشانیاں، آپ کے بھی ساری پریشانیاں اسی طرح دور کریں گے۔ بس اپنے اللہ پہ یقین رکھیے گا اور اپنے لیے بھی دعا کیجیے گا، اپنے سارے مسلمانوں کے لیے دعا کیجیے گا انشاءاللہ۔ صلی اللہ علی حبیبہ محمد و آلہ و صحبہ وسلم۔ السلام علیکم۔